अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं हूँ राबिया सागर एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, कल सोशल मीडिया के पेजेस पे एक बहुत अफसोसनाक खबर देखने को मिली। तस्वीरें भी देखने को मिली कि लाहौर में कॉलेज के एक प्रोफेसर धाती तार फिरने से जाँ बहक हो गए। व्यूअर्स, पतंगबाजी एक तारीख़ी खेल है और दुनिया के तमाम हिस्सों में तारीख़ी तौर पर पतंगबाजी के सबूत मिले हैं। ये एक ऐसा कदीमी खेल है जिसके आगाज़ का पता लगाना जो है वो एक नामुमकिन चला आ रहा है। दुनिया के हर हिस्से में, पाकिस्तान के भी हर हिस्से में जो पतंगबाजी है वो रवायती तौर पर खेले जाने वाला एक खेल है। अब व्यूअर्स, लेकिन जैसे जैसे पतंगबाजी की खेल में सनती इंटरेक्शन हुआ, इसको एक सनत का दर्जा मिल गया। इस खेल में रवायत से हटकर जिद्दत आ गई और ऐसी जिद्दत आई कि फिर हम हर साल कई लोगों के गले सड़कों पर कटे हुए देखते हैं। व्यूअर्स, पिछले साल डॉल्फिन पुलिस के कई एहलकार लाहौर में डोर फिर जाने की वजह से हलाक हुए और पूरे पाकिस्तान के जो बड़े शहर हैं उनमें बहुत से ऐसे वाक़यात रिपोर्ट हुए जिसमें कम उम्र बच्चों और बड़ों के साथ साथ काफ़ी लोग इस खूनी खेल का शिकार हुए। व्यूअर, ऐसी क्या वजह है कि ये जो रवायती खेल है वो एक खूनी खेल बनता चला जा रहा है? ये इस सेंस में हुआ कि जो पतंगबाज़ी है उसमें रवायती धागे और रवायती पतंग के बजाय अब धाती तारें और केमिकल डोर का इस्तेमाल किया जाने लगा। धाती तार ये कल जब मैंने प्रोफेसर साहब की डेड बॉडी और वहाँ पे जाए वक़ूआ पे तार जो है वो देखी, तो वो ऐसी तार थी जिसे अमूमन मुख्तलिफ़ इलाक़ों में कपड़े सुखाने के लिए भी अपने कुछ बाहर के जो घरों के कुछ अपार्टमेंट्स होते हैं उनमें डाला जाता है, जिसके ऊपर कई कई पूरे घर के जो हैं काफ़ी कपड़े जो हैं वो सुखा दिए जाते हैं आउटसाइड में। व्यूअर्स, इतनी ख़तरनाक तार अगर पतंग के लिए इस्तेमाल की जाती है तो क्या पाकिस्तान में इसकी रोकथाम के लिए कोई कानून नहीं है? आज हम बात करेंगे उन कवानीन पर जो कि पतंगबाज़ी से रिलेटेड हैं और मना करते हैं कि अगर पतंगबाज़ी से किसी का भी जानी नुकसान होता है तो फिर इसकी सूरत में क्या सज़ा दी जाती है। यहाँ एक अफसोसनाक बात आपको बताती चलूँ कि इन तमाम वाक़यात में जितने भी जानी नुकसान हुए, असल जो कल्प्रिट है जिसकी वजह से वो जानी नुकसान हुआ, उनका पता लगाना मुमकिन नहीं रहा। इसलिए जितने भी वाक़यात हुए उनमें जो मुजरमान थे उन तक रसाई ना होने की वजह से किसी को भी सज़ा नहीं दी जा सकी। व्यूअर्स, पिछले 20 सालों से जो पतंगबाज़ी है इसे एक ऐसी इंडस्ट्री का हैसियत दे दी गई है और हर साल ख़ुसूसी तौर पर फरवरी और मार्च के दिनों में जैसे ही बसंत आती है, जैसे ही बहार का मौसम करीब आता है, तो बसंत फेस्टिवल्स का आगाज़ कर दिया जाता है। और इस फेस्टिवल में अमूमन जो भी टीमें हिस्सा लेती हैं उनकी कोशिश ये होती है कि उनकी पतंग जो है वो आसमान पे मौल्लक रहें। व्यूअर्स, मुझे ये बताएं कि क्या एक पतंग को एक धाती तार के साथ, एक केमिकल डोर के साथ, एक ऐसी तार के साथ जिससे कि अमूमन अमूमन जो है वो कपड़े सुखाए जाते हैं, अमूमन जो एक लोहे की तार होती है इतनी मोटी, क्या उसके साथ उड़ाना, क्या उस खेल के साथ इंसाफ है या नहीं? व्यूअर्स, इंतज़ामी तौर पर पिछले 10 सालों से जब हम देखते हैं तो 2010 में जो लाहौर हाई कोर्ट है उसने इस खूनी खेल पर पाबंदी आयद कर दी थी, लेकिन हर साल फरवरी और मार्च के दिनों में कुछ जो इस खेल के दीवाने हैं वो कोर्ट में परमिशन के लिए
پٹیشنز دائر کر دیتے ہیں تاکہ اس میچ کا، اس بسنت کے کھیل کا خصوصی طور پر بہار کے موسم میں انعقاد کیا جا سکے. لیکن کورٹ جو ہے ایک کنڈیشنل آرڈر کے طور پر اس کو اجازت دی جاتی رہی ہے، لیکن ابھی جو ہے کورٹ انتظامیہ سے پابندی کرانے کا کہہ رہی ہے کہ اگر اس کھیل سے کسی کا بھی جانی نقصان نہ ہو تو اس کھیل کی اجازت دی جا سکتی ہے. ویورز، اگر قانون کی بات کی جائے تو پتنگ بازی کے حوالے سے کوئی بھی قوانین جو ہیں اسپیسیفکلی یا ایکسکلوسیولی موجود نہیں ہیں. انتظامی طور پر کچھ انتظامی پالیسی کے مطابق ہر سال اس پر انتظامیہ پابندی لگا دیتی ہے، اور پاکستان پینل کوڈ کی دفعہ 144 کے نفاذ کے ساتھ ہی تاکہ جو ہے اس کھیل کو روکا جا سکے، اس سے جانی نقصان کا جو ہونے کا خدشہ ہوتا ہے اس کی روک تھام کی جا سکے. لیکن اتنے بڑے پیمانے پر جو انتظامیہ ہیں وہ لوگوں کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہو جاتی ہیں. ویورز، یہاں پہ آپ کی اور میری ذمہ داری سٹارٹ ہوتی ہے کہ اگر ہم دیکھیں ہمارے کھیل کی وجہ سے اگر کسی کی جان چلی جاتی ہے تو کیا اس کے لیے قوانین کا ہونا ضروری ہے؟ کیا ہمارے ضمیر اتنے زندہ نہیں ہو سکتے کہ ہم اپنے ایک خوشی کے لیے کسی کے بھی گھر کے چراغ کو بجھائیں نہ؟ ویورز، پچھلے سال اور اس سال جب کہ کئی شہروں میں پاکستان کے پتنگ بازی پہ پابندی لگا دی گئی اور تمام دکانیں مطلب جہاں پہ یہ مٹیریل فروخت ہو رہا تھا انہیں بند کر دیا گیا، تو کچھ ایسے سوشل میڈیا کے پیجز بھی دیکھنے میں ملے جہاں پتنگ بازی کی سیل جو ہے وہ ہو رہی تھی. ایک پتنگ بازی سے پتنگ جو بیچنے والے تھے ان سے میں نے بھی رابطہ کیا اور میں نے ان سے پوچھا کہ پتنگ جو ہے وہ کتنے کی دستیاب ہے. تو انہوں نے یہ کہا، ایریا پوچھا. وہ جو صاحب تھے وہ کسی ہری پور کے رہنے والے تھے. انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو راول پنڈی یا اسلام آباد میں ڈلیوری چاہیے تو اس کے چارجز 5000 ہوں گے، کیونکہ ان دونوں شہروں میں جو انتظامیہ ہے وہ بہت اسٹرکٹ ہے. تو ویئرس، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم خود اخلاقیات کا مظاہرہ کرتے ہوئے دھاتی تاریں نہ فروخت کریں اور اس صنعت کو اس کے روایتی انداز میں ہی کھیلا جائے تاکہ یہ کھیل نہ صرف واپس لوٹ آئے بلکہ ہمارے جو لطف اندوز ہونے کا، اس میں جو ایک سکلز بچے سیکھتے ہیں اس کا صحیح طور پر استعمال کیا جا سکے. ویورز، ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد میں بھی ہر سال فروری اور مارچ میں پتنگ بازی کی روک تھام کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی جاتی ہے، اور پنجاب میں تو اب یہ ایک قانون بن چکا ہے، اس پالیسی کو ہی قانون بنا دیا گیا ہے کہ اگر پتنگ فروخت کی گئی تو اس کو فروخت کرنے والے اور اس کو خریدنے والے پر 3 سال کی قید اور 1 لاکھ روپے جرمانہ یا دونوں عائد ہو سکتے ہیں. ویورز، یہاں پہ میں حکومت وقت سے بھی ایک گزارش کروں گی اپنے اس پلیٹ فارم کے ذریعے کہ اس خونی کھیل کو روکنے کے لیے اس میں باقاعدہ قانون سازی کی جائے جس میں جو اصل کلپریٹ ہے، جو اصل اکیوزڈ ہیں، جن کی وجہ سے یہ بہت ساری جانیں کا ضیاع ہوتا ہے، بہت سے گھروں کے جو چراغ ہیں وہ بجھ جاتے ہیں اور جو قیمتی جانیں ہیں، جو انسانی جانیں ہیں وہ ضائع ہو جاتی ہیں. تو اس کے لیے ایک مکمل ایکٹ اور ایک مکمل ایکسکلوسیو قانون بنایا جائے. ویورز، قانونی معاملات سے آگاہ رہنے کے لیے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں، اور مجھ سے رابطے کے لیے لنک ڈسکرپشن میں دے دیے گئے ہیں.